अवधनामा का वॉइस एडिशन, न पढ़ने की झंझट, न उर्दू न जानने की मजबूरी और न वक्त का नुकसान। बस अवधनामा का न्यूज चैनल सब्सक्राइब कीजिए और अवधनामा का पूरा अखबार सुनिए। सुबह की सैर में भी, चाय की चुस्कियों में भी और गाड़ी चलाते वक्त भी अवधनामा है तो सब मुमकिन है। नाज़रीन आदाब, 17 मई 2020 मुताबिक 23 रमजान मुबारक के अवधनामा अखबार के साथ मैं मूसी रजा आपका खैर मकदम करता हूँ। सफ़े अव्वल का आगाज मुहाजिर मजदूरों की सड़क हादसे में हुई मौत से हो रहा है। अखबार के मुताबिक 3 अंधोनाक हादसे में 32 मजदूरों की मौत हो चुकी है, जिसकी तफसील में अखबार लिखता है कोरोना वायरस की वजह से नाफिज मुल्क गिर लॉकडाउन मुहाजिर मजदूरों के लिए मुश्किलात बढ़ाता ही जा रहा है। उत्तर प्रदेश में 24 घंटे के अंदर 3 बड़े सड़क हादसे हुए, जिसमें अब तक 32 अफराद लुक़्मे अजल बन चुके हैं, जबकि मुतादिद अफराद शदीद तौर पर जख्मी हैं। ये तीनों हादसे लखनऊ एक्सप्रेस वे, आगरा और उरैया के कोतवाली सदर इलाके में रूनुमा हुए। उरैया के हादसे में सबसे ज़्यादा 24 मजदूरों के मरने की खबर है, जबकि 35 शदीद तौर पर जख्मी हैं। खबर के मुताबिक एक चूना बरदार ट्रक ने सड़क किनारे खड़े एक मिनी ट्रक को टक्कर मार दी और दोनों ट्रक सड़क किनारे खाई में पलट गए। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अभिषेक सिंह और एसपी सुनीत ने मौके पर पहुंचकर राहत रसानी के काम शुरू कर दिए हैं। आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन की तहरीर रहमत माह रमज़ान की 17वीं ख़िज़्ब भी सफ़े के बालाई हिस्से में नुमायां है। इसी सफ़े की दूसरी सुर्खी है यूपी हुकूमत ने 12 घंटे काम करने के नोटिफिकेशन को वापस लिया, जिसके तहत अखबार लिखता है अपोजिशन पार्टियों और मजदूर यूनियन की जानिब से सख्त तनकीदों का सामना करने के बाद उत्तर प्रदेश हुकूमत ने मजदूरों से एक दिन में 12 घंटे काम लेने का हुक्म देने वाले नोटिफिकेशन को वापस ले लिया है। रियासती हुकूमत ने यह फैसला इलाहाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जवाब तलब किए जाने के बाद किया है। इस ज़िम्न में बाज़ाब्ता समाअत 18 मई को मुतवक्किल है। वाज़ेह रहे कि रियासती हुकूमत ने एक हफ्ते कबल लेबर क़वानीन में तरमीम करते हुए इसकी अक्सर शिकों को 3 साल के लिए मुलतवी कर दिया था और नोटिफिकेशन जारी करते हुए मजदूरों को 12 घंटे काम करने का हुक्म दिया था। निजी कंपनियों के लिए खला के दरवाजे खुलेंगे, ये ऐलान मुल्क की वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमन ने 20 लाख के खुसूसी पैकेज की चौथी किस्त में किया। उन्होंने कहा मुस्तक़बिल में निजी कंपनियों को भी खलाई प्रोग्राम में यकसा मौक़े दिए जाएंगे। अब मुल्क में खलाई शोबे मुकम्मल तौर पर हिंदुस्तानी खलाई तहक़ीक़ तंजीम यानी इसरो के पास है। मरकज़ी वज़ीर मालियात निर्मला सीतारमन ने असलहों का प्रोडक्शन अब हिंदुस्तान में करने का भी फैसला लिया है। साथ ही उन्होंने एक अहम ऐलान ये किया कि डिफेंस प्रोडक्शन में FDI को 49% से बढ़ाकर 74% कर दिया। सफ़े के ज़ेली हिस्से में शाया खबर कांग्रेस के साबिक़ सदर राहुल गांधी से मुताल्लिक़ है, जिसमें उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए रीजनल मीडिया से प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कई अहम बातें मुल्क के सामने रखी और PM मोदी से अवाम के हक़ में कई गुजारिशात भी की। उन्होंने कहा इस वक्त हिंदुस्तान के किसानों, गरीबों, मुहाजिर मजदूरों को कर्ज़ की नहीं बल्कि इमदादी पैकेज की ज़रूरत है। इस वक्त ज़रूरत है कि डायरेक्ट उनकी जेब में पैसे डाले जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोरोना से पैदा मुल्क के हालात से सभी वाकिफ़ हैं और ये समझ की ज़रूरत है कि अगर किसी माँ का बेटा तकलीफ़ में है तो माँ उसे कर्ज नहीं देगी बल्कि फ़ौरन मदद करेगी। ठीक उसी तरह इस वक्त हिंदुस्तान के किसानों, गरीबों, मुहाजिर मजदूरों को कर्ज की नहीं बल्कि इमदादी पैकेज की ज़रूरत है। कोरोना मरीजों को लेकर 2/3 वक्त में चीन के बराबर हुआ हिंदुस्तान का इदाद शुमार। इस सुर्खी के तहत अखबार लिखता है मुल्क में कोरोना वायरस के इन्फेक्शन की रफ्तार ख्वाह शुरू में चीन के मुकाबले काफ़ी कम रही हो, लेकिन मजमूई मुतासरीन के आदाद शुमार में 2/3 वक्त में हमने पड़ोसी मुल्क की बराबरी कर ली है। चीन में जितने मामले 166 दिन में आए, हमारे मुल्क में 107 दिन में उतने मामले सामने आ गए हैं। जहां चीन 3 महीनों में 75,000 से 84,000 पर पहुंचा, वहीं हिंदुस्तान 3 महीनों में ही 75,000 से 86,000 के करीब पहुँच चुका है। इनके अलावा लेबर कानून कमज़ोर करने पर 22 मई को मुल्क गिर सतह पर मुजाहरा और सड़क हादसा, अपोजिशन योगी हुकूमत पर हमला आवर खबरें भी सफ़े अव्वल पर शाये हुई हैं। अमरीकी हुकूमत नाकाबिल एतमाद, नाकारा और नालायक है। ईरान के आला कौमी सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी अली शमखानी के इस सख्त बयान को अवधनामा ने आलमी सफ़े की पहली सुर्खी करार दिया है। ईरान की जानिब से यह सख्त बयान उस वक्त आया है जब अमरीकी हुक्काम ने बैनुल अक़वामी एटमी मुआहदे से एक तरफ़ा और गैर कानूनी तौर पर निकलने के बाद ईरान के ख़िलाफ़ ज़्यादा से ज़्यादा दबाव की पॉलिसियों पर ज़ोर देना शुरू कर दिया है। और अब जैसे जैसे ईरान के ख़िलाफ़ हथियारों के ताल्लुक़ से अक़वाम मुत्तहिदा की आयद करदा पाबंदियों के ख़ात्मे का वक्त करीब आ रहा है, वैसे वैसे ट्रम्प
مائک اور ہک نے ان پابندیوں میں غیر قانونی توسیع کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگانا شروع کر دیا ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ نے اس بات پر تاکید کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ جس شراکت داری کو قابل احترام سمجھتا ہے وہ فلسطین میں قتل عام اور ویرانی پر مبنی ہے، جس نے دنیا کو بے امن کر دیا ہے۔ مصر میں کورونا کو امریکی افواہ قرار دینے والا شخص وائرس سے ہلاک۔ خبر کے مطابق سیاحت کے شعبے سے وابستہ محمد واحدان نے چند ماہ قبل فیس بک پر اپنے ویڈیو پیغام میں کورونا وائرس کو جھوٹ قرار دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ نے چین کے معیشت کو برباد کرنے کے لیے وائرس کی افواہ پھیلائی ہے۔ کچھ عرصے بعد محمد واحدان کی طبیعت خراب ہوئی اور اسپتال جانے بعد ان میں وائرس کی تشخیص ہو گئی، جس کے سبب وہ مصر کے اسپتال میں کوارنٹین کر دیے گئے۔ طبیعت مزید خراب ہونے پر واحدان نے ایک اور ویڈیو پوسٹ اور اپنی غلطی کا اعتراف کیا۔ ویڈیو میں کہا تھا کہ مجھ سے کہا گیا تھا کہ میں گھر پر رہوں، لیکن میں نے توجہ نہیں دی۔ برائے مہربانی وائرس کو غیر سنجیدہ نہ لے، کیونکہ یہ جان لیوا اور جسم کے حصول کو تباہ کر دینے والا ہے۔ واضح رہے کہ مصر میں وائرس سے مجموعی طور پر 11,000 سے زائد افراد متاثر، جبکہ 600 افراد دم توڑ چکے ہیں۔ کورونا وائرس کی 123 ویکسین میں 7 کی انسانی آزمائش کا آغاز کی سرخی کے تحت اخبار لکھتا ہے، امریکی بائیوٹیک کمپنی SRNE کے چیف ایگزیکٹو ہنری نے فاکس نیوز کو بتایا کہ ان کی کمپنی کی جانب سے تیار کی گئی اینٹی باڈی دوا کورونا وائرس کو 100% روک سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے جسم میں وہ اینٹی باڈی موجود ہے تو آپ کو سماجی دوری کی ضرورت نہیں۔ تاہم ایسی تحقیق کی نگرانی کرنے والے امریکی تھنک ٹینک ملکن انسٹیٹیوٹ نے احتیاط پر زور دیا اور کہا کہ کورونا وائرس کے ممکنہ علاج کے لیے 200 تھراپیوٹکس تیار کیے جا رہے ہیں اور انفیکشن سے بچاؤ کے لیے 130 قابل ذکر ویکسین تیاری کے مراحل میں ہے، جن میں صرف 7 ویکسین کی انسانوں پر آزمائش کی جا رہی ہے۔ صفحے کے ذیلی حصے میں شائع خبر میں بتایا گیا ہے، اٹلی کی حکومت نے دنیا کے سب سے سخت لاک ڈاؤن میں نرمی کا ایک اور قدم بڑھاتے ہوئے 3 جون سے بین الاقوامی آمد و رفت کی اجازت کے فرمان کو منظوری دے دی۔ خیال رہے کہ اٹلی میں 21 فروری کو وبا کا پھیلاؤ منظر عام پر آنے کے بعد سے اب تک 31,600 افراد کووڈ-19 کی وجہ سے ہلاک ہو چکے ہیں، جو دنیا میں امریکہ اور برطانیہ کے بعد ہلاکتوں کی تیسری سب سے بڑی تعداد ہے۔ ان کے علاوہ یوم نکبت کے مظاہرے پر صہیونیوں کا حملہ، اقوام متحدہ نے کیا ایران اور وینزویلا پر عائد پابندیوں کو ختم کرنے کا مطالبہ، امریکہ کے خصوصی ایلچی کا اعتراف، طالبان ایک جنگ پسند ٹولہ ہے اور کورونا کی پیش قدمی جاری، دنیا بھر میں مریضوں کی تعداد 46,28,549، جبکہ اس سے ہلاکتیں 3,08,645 ہو چکی ہیں۔ خبریں بھی قابل مشاہدہ ہیں۔ ریاستی صفحے کی پہلی سرخی ہے، مزدوروں کی موت نہیں قتل ہو رہا ہے راج بھر۔ سابق کابینی وزیر اور سہیل دیو بھارتیہ سماج پارٹی کے صدر اوم پرکاش راج بھر نے اوریا حادثے پر غم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آئے دن مزدوروں اور کامگار حادثے کا شکار ہو رہے ہیں اور حکومت اب تک بیدار نہیں ہوئی ہے۔ یہ مزدوروں کی موت نہیں بلکہ ان کا قتل ہے۔ انہوں نے مرکزی حکومت کو نشانہ بناتے ہوئے کہا، ملک ہمیشہ یاد رکھے گا کہ ایک طاقتور وزیر اعظم تھا جو غریبوں کی موت کا تماشا دیکھتا رہا۔ راج بھر نے اپنے ٹویٹ میں لکھا، ترقی سے شروع ہوا سفر جملوں میں بھٹک گیا۔ اوم پرکاش راج بھر نے جاں بحق مزدوروں کے اہل خانہ کے لیے حکومت سے مالی تعاون کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ اسی خبر کے باکس میں لکھنؤ کے کوئن میری اسپتال کی خبر شائع ہوئی ہے، جہاں ہفتے کے روز پہلا کورونا پازیٹیو کیس سامنے آیا۔ متاثرہ زچگی کو کورونا وارڈ میں بنے لیبر روم میں رکھا گیا تھا۔ فی الحال نوزائیدہ بچے میں کورونا پازیٹیو کی تصدیق نہیں ہوئی ہے اور ان ڈاکٹروں اور عملے کے ناموں کی فہرست بنائی جا رہی ہے جو علاج کے دوران مریضہ کے ساتھ رابطے میں تھے۔ صفحے کے بالائی حصے پر سنگل کالم میں شائع خبر CRPF جوان سے متعلق ہے جس نے اپنی اہلیہ اور 2 بچوں کا گولی مار کر قتل کر دیا۔ لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا ہے اور معاملے کی تفتیش جاری ہے۔ لاک ڈاؤن عام کاشتکاروں کے لیے ثابت ہو رہا ہے تباہ کن۔ لاک ڈاؤن کے سبب نقل و حرکت مکمل طور پر بند ہے اور منڈیوں میں خرید و فروخت کا عمل بھی رکا ہوا ہے۔ ایسے میں فصل کی مکمل تیاری کے باوجود بھی آم مارکیٹ تک نہیں پہنچ پا رہا ہے۔ حالانکہ اس بار آم کی فصل بہت اچھی ہوئی تھی کیونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ماحولیات میں آلودگی کافی حد تک کم ہو گئی تھی، لیکن اس کے باوجود آم کے کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ اس بار ہزاروں کروڑ روپے کے نقصان کا اندیشہ ہے۔ حکومت کا اب ریڈ زون میں بھی جوابی کاپیوں کی جانچ کرنے کا فیصلہ کی سرخی کے تحت اخبار لکھتا ہے،
लखनऊ में यूपी बोर्ड की जवाबी कॉपियों की जांच 8 कॉलेजों में की जाएंगी। इससे कबल राजधानी के 4 मराकज़ में यूपी बोर्ड की कापियां की जांच गुज़िश्ता 16 मार्च से शुरू हो गई थी, लेकिन असातिज़ा के एहतजाज के बाद उसे मुलतवी कर दिया गया, जिसके बाद 12 लाख कॉपियों की जाँच नहीं हो सकी थी। अब हुकूमत ने रेड जोन में भी जवाबी कॉपियों की जाँच करने का फैसला लिया है, जिसके लिए डिस्ट्रिक्ट स्कूल इंस्पेक्टर ने जाँच मराकज़ की फहरिस्त में मज़ीद 4 कॉलेजों में इजाफा करके बोर्ड को यह तजवीज़ भिजवा दी है। इसी सफ़े पर एक राजदाराना चट्टान की खबर भी शाये हुई है, जिसकी तफसील के मुताबिक एक गांव का किसान अपने खेत को बराबर करवा रहा था, तभी खेत के दरमियान एक चट्टान से टकराकर ट्रैक्टर रुक गया। जब उसको खोदने की कोशिश की गई तो एक चबूतरे टाइप का चट्टान दिखाई दिया। इसकी इत्तला पूरे गांव में आग की तरह फैल गई। जब इसकी इत्तला पुलिस को मिली तो उसने मौके पर पहुंचकर उसको फिर दफन करा दिया। अफसरों को मुतला करके पुलिस की ड्यूटी मौके पर लगा दी गई। महकमे आसार क़दीमा के जरिए इसकी खुदाई करने की बात कही जा रही है। संजय गर्ग की ज़ेर क़यादत अफ्तारी और सहरी की तकसीम काबिल फ़ख्र। समाजवादी पार्टी के कौमी तर्जुमान और शहर मेंबर असेंबली संजय गर्ग की तरफ से गुज़िश्ता माह से लगातार बिला तफरीक़ मज़हब व मिल्लत हर तबके के लिए बड़े पैमाने पर लंगर चलाए जाने की खबर को भी इसी सफ़े पर नुमाया किया गया है। अखबार के मुताबिक पूरे शहर में अब तक हज़ारों पैकेट तकसीम हो चुके हैं। काबिल गौर है कि संजय गर्ग और आज़म शाह अफ्तार और सहरी के ख्याल से मजबूर रोज़ेदारों को भी बड़े सलीक़े से खाना तकसीम कर रहे हैं। उनके मुताबिक आपसी भाईचारा ही इंसानियत की आला मिसाल है। सफ़े के आखिरी हिस्से में एजाज़ अहमद की तज्ज़िया खबर बउनवान शराब के इक़्तिसादी ताउन की ग़ुलामी के लिए बेताब हुकूमतें शाये हुई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि शराब का इस्तेमाल मुल्क के लिए नया नहीं है, लेकिन कमाई का ख़ास ज़रिया बनाकर हुकूमत के ज़रिए इसकी हौसला अफजाई नहीं है। उन्होंने मज़ीद लिखा है कि बस के बेशतर सूबों में रेवेन्यू में दूसरा या तीसरा सबसे बड़ा हिस्सा शराब की फ़रोख्त से आता है। ये सूबों के कुल कमाई में 10 से 20% का ताउन करता है। इसी वजह से सूबों ने शराब को GST दायरे से बाहर रखा है। आखिर में शरई सवालात व जवाबात से एक सवाल मैं जवाब नाज़रीन की नज़र है। सवाल है, इफ्तार किस चीज़ से करना ज़्यादा बेहतर है? जवाब है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना है कि अफ्तार खजूर से करें या पानी से। ज़्यादा बेहतर है 3 अदद खजूर से अफ्तार करें, उसके बाद आग से पकी हुई चीज़ें खाएं। दिफाई शोबे में की गई इस्लाह गेम चेंजर साबित होगी। असलहा फैक्ट्रियों की कारपोरेशन कारी हुकूमत की तरजीह। राजनाथ। ये अवधमा के अपना वतन सफ़ा की पहली सुर्खी है। खबर के मुताबिक वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज कहा कि मोदी हुकूमत की तरफ से खुद कफील हिंदुस्तान मुहिम के तहत मौजूदा खुसूसी इक़्तिसादी पैकेज के चौथे मरहले में दिफाई शोबे के लिए जिन इस्लाहात का ऐलान किया गया है वो गेम चेंजर साबित होंगी। मिस्टर सिंह ने आज सिलसिलावार ट्वीट करके कहा, मोदी हुकूमत की तरफ से आज किए गए ऐलान मईशत को इस्तेहकाम फराहम करने के लिए दूररस अक़दामात साबित होंगे। मसाजिद और मदरसों में कुरंतीनिया मराकिज़ का क़याम अक़लियतों के लिए बेहतरीन मुतबादिल। नवाब मलिक। खबर के मुताबिक राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी मुंबई के सदर और रियासत के अक़लियती वजीर नवाब मलिक ने आज UNI से एक खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि अक़लियती तबके की आबादी वाले इलाकों में वहाँ के मरीजों को क्वारंटाइन में रखने के लिए अगर लोग तैयार हों तो उन इलाकों के मदरसों और मसाजिद का इस्तेमाल किया जा सकता है। बंगाल में बड़ी तादाद में नर्सों का इस्तीफ़ा, आबाई रियासत का रुख किया। खबर के मुताबिक मगरबी बंगाल में मुख्तलिफ अस्पतालों में तैनात मणिपुर की कुल 185 नर्सों ने नौकरी से इस्तीफा दे दिया है और अपनी आबाई रियासत लौट भी गई हैं। रिपोर्टों से यह भी पता चल रहा है कि दीगर शुमाली मशरिकी रियासतों और उड़ीसा में भी काफी तादाद में नर्सें नौकरी छोड़ सकती हैं। स्पेशल ट्रेन से आने वाले मजदूरों का किराया बंगाल हुकूमत बर्दाश्त करेगी। ममता। इस खबर के ताल्लुक से बताया गया है कि वजीर आला ममता बनर्जी ने आज ऐलान किया है कि दूसरी रियासतों से स्पेशल ट्रेन से आने वाले वर्करों का किराया इंतजामिया बर्दाश्त करेगी। वजीर आला ममता बनर्जी ने दूसरी रियासतों में फंसे वर्करों को सलाम पेश करते हुए कहा कि मुझे ये ऐलान करते हुए खुशी हो रही है कि दूसरी रियासतों में फंसे मजदूरों की आमदोरफ्त का मुकम्मल खर्च हुकूमत बर्दाश्त करेगी। किसी भी वर्कर से कोई किराया वसूल नहीं किया जाएगा। तबलीगी जमात अराकीन पर शिवराज हुकूमत की कार्रवाई, 35 को जेल, 36 जेर हिरासत। खबर के मुताबिक मध्य प्रदेश की शिवराज हुकूमत तबलीगी जमात अराकीन के खिलाफ सख्त रुख अख्तियार करती हुई नजर आ रही है। मौसूला इत्तलात के मुताबिक भोपाल में पुलिस ने तबलीगी जमात से ताल्लुक रखने वाले 71 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें बेशतर बैरून मुल्की हैं। दिल्ली कांग्रेस का दफ्तर तारीकीन वतन के ठिकाने में तब्दील। अपना वतन सफा पर शाये इस अहम खबर के मुताबिक दिल्ली कांग्रेस ने अपने रियासती दफ्तर में आरजी पनाहगाह बनाकर तारिकीन के रहने के लिए 50 बिस्तरों का इंतजाम भी किया है, जहां तारिकीन के लिए तीनों वक्त का मुनासिब खाने के साथ सैनिटाइजेशन, मास्क और जिस्मानी दूरी का ध्यान तब तक रखा जाएगा जब तक वो अपने वतन को लौट नहीं जाते।
ناظرین آداب، اودنامہ کے صفحہ نمبر 9 کے ساتھ میں مظہر حسین آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ وقت کا تقاضا ہے کہ اردو والے بھی ٹیکنالوجی کے ساتھ چلیں۔ شعبہ اردو کے سہ-روزہ ویبینار میں MA سال اول و سال دوم کے طلباء و طالبات نے ویبینار پیپرز پیش کیے۔ اس ویبینار کی صدارت کے فرائض پروفیسر اسلم جمشید پوری نے ادا کیے۔ ساتھ ہی شعبہ اردو کے اساتذہ ڈاکٹر آصف علی، ڈاکٹر شاداب علیم، ڈاکٹر الکا اور ڈاکٹر رشاد علی بھی شریک رہے۔ یہ ویبینار اسکائپ ایپ کے ذریعے منعقد ہوا۔ اسکائپ ایپ کے ذریعے سہ-روزہ ویبینار کا پہلا دن طلباء و طالبات نے مختلف موضوعات پر پیپرز پیش کیے، جس کی نظامت مشترکہ طور پر MPhil کے طالب علم شاکر مطلوب اور MA کے سال دوم کے طالب علم اسرار احمد نے بحسن خوبی ادا کی۔ شہادت حضرت علی علیہ السلام کی مناسبت سے منعقد آن لائن مجلس میں مولانا قمبر عباس سرسوی کا خطاب۔ انسان کو اپنا مقصد بنانے اور تقدیر سنوارنے کے لیے قرآن مجید اور جانشین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امام علی سے رابطہ جوڑنا اور مضبوط کرنا پڑے گا۔ قرآن مجید کو سجا کر بلندی پر رکھنا اور محبت امیر المومنین میں صرف گریہ و ماتم اور فضائل و مناقب بیان کرنا کافی نہیں ہے، بلکہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہماری زندگی میں ان کی تعلیمات اور طرز زندگی کی جھلک پائی جائے۔ ان خیالات کا اظہار خطیب اہل بیت الحاج سید قمر عباس نقوی قمبر سرسوی نے 21 مبارک ماہ رمضان میں شہادت امیر المومنین کی مناسبت سے منعقد آن لائن مجلس امام بارگاہ ابوالفضل عباس علیہ السلام میں خطاب کرتے ہوئے کہا۔ کورونا انفیکشن مہاراشٹر سے آنے والے مزدوروں کے سبب پھر بڑھنے لگا۔ ہفتے کے روز 4 مزدوروں کی رپورٹ کورونا مثبت آنے کے بعد اب دیوبند میں کورونا متاثرہ افراد کی کل تعداد 9 ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے شہر کے لوگوں اور انتظامیہ کی فکر میں اضافہ ہو گیا ہے۔ واضح رہے کہ دیوبند میں بہت تیزی کے ساتھ کورونا انفیکشن پھیلا تھا، جس کے سبب یہاں کورونا مثبت مریضوں کی تعداد 94 تک پہنچ گئی تھی۔ میڈیکل کالج ڈاکٹروں نے جوتوں سے کی مریض کی پٹائی۔ سوشل میڈیا پر وائرل ایک ویڈیو ان دنوں موضوع بحث بنا ہوا ہے۔ ویڈیو کے ذریعے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک سرکاری اسپتال کے ڈاکٹروں نے کورونا مشتبہ مریض کی جوتوں سے پٹائی کی۔ ویڈیو میں کچھ لوگ بیڈ پر لیٹے ایک شخص پر جوتوں کی بارش کرتے نظر آ رہے ہیں۔ خاص بات یہ ہے کہ ویڈیو میں ایک پولیس والا بھی نظر آ رہا ہے۔ اس بنا پر یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ڈاکٹروں نے پولیس کی موجودگی میں مریض کی جوتوں سے پٹائی کی ہے۔ کینٹینمنٹ زون پروٹوکول کا 100% تعمیل کو یقینی بنایا جائے۔ DM شیلٹر سائٹ پر صفائی ستھرائی، سینیٹائزیشن اور کمیونٹی کچن کا نوڈل افسر نے کیا معائنہ۔ موجودہ وقت میں کرونا وائرس کووڈ-19 کے انفیکشن کے تحفظ اور اس میں پیدا ہونے والی صورتحال کے تناظر میں حکومت ہند نے 4 مئی 2020 سے 2 ہفتوں کے لیے ملک بھر میں لاک ڈاؤن جاری کر دیا تھا۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ناگیندر پرساد سنگھ نے بتایا کہ جاری کردہ ہدایات میں ضلع اعظم گڑھ کو اورنج زون میں رکھا گیا ہے اور اس وقت ضلع میں کچھ سرگرمیوں کی مشروط اجازت دی گئی ہے۔ عید کی خریداری کے لیے بلا ضرورت بازاروں میں ہجوم نہ لگائیں۔ DM شب قدر اور آخر کی دوسری رات کے دوران گھروں میں نماز پڑھیں۔ عید انتہائی سادگی سے منائیں۔ قاضی سید ضیاء العارفین شعبہ کامرس کی جانب سے بین الاقوامی ویبینار کا انعقاد۔ اس سرخی کے تحت 16 مئی علی گڑھ مسلم یونیورسٹی AMU کے شعبہ کامرس کووڈ-19 کے بعد غیر مرئی مواقع کے موضوع پر ایک بین الاقوامی ویبینار کا انعقاد کیا، جس میں متعدد ماہرین نے موضوع کے مختلف پہلوؤں پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ AMU وائس چانسلر پروفیسر طارق منصور نے صدارتی خطبہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی وبا انسانی عزم کو شکست نہیں دے سکتی۔ تمام عبادتوں کا مقصد تقوی کا حصول ہے۔ عبداللہ انصاری نام و نمود اور ریاکاری اللہ کے یہاں نہیں چلے گی۔ اللہ تعالیٰ خالص اور مخلص کو قبول کرتا ہے۔ تمام عبادتوں کو مقصود و مطلوب تقوی کا حصول ہے۔ جس عمل خیر اور عبادت سے تقوی نہ حاصل ہو سکے وہ محض خانہ پوری اور دکھاوا ہے۔ ایسے اعمال اور عبادتیں اللہ کے دربار میں مردود اور غیر مقبول ہیں، اس لیے ہمیشہ درست نیت کے ساتھ پوری دیانتداری، امانت داری اور استحضار قلب کے ساتھ اللہ کی عبادت کی جائے۔ ان خیالات کا اظہار عبداللہ انصاری امام و خطیب محلہ قلعہ نے اپنے ایک خصوصی پیغام میں کیا۔ انہوں نے کہا کہ حیرت ہوتی ہے کہ لوگ مسجدوں میں نماز پڑھنے کے لیے بے چینی کا اظہار کر رہے ہیں۔ تمام مکاتب فکر کے علماء حضرات نے تاریخ میں شاید پہلی مرتبہ اتفاق رائے سے لوگوں سے گھروں میں نماز پڑھنے کی تلقین کی ہے، اور بار بار کہا جا رہا ہے کہ اس وبا کے موقع پر آپ کو گھر میں
مسجد جیسا ہی ثواب ہوگا، لیکن افسوس ہے کہ اکثر گھر اب بھی نماز سے آباد نہیں ہو سکے ہیں۔ اللہ کے رسول کا فرمان تھا کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، یعنی نمازوں سے آباد کرو۔ اس رمضان المبارک میں بہترین موقع تھا کہ ہم سب سارا دن اور ساری رات عبادت اور ریاضت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لیتے۔ اودنامہ کے آخری صفحے کی پہلی سرخی یوں ہے: ریاستی حکومت مہاجر کارکنوں مزدوروں کو ٹرین سے مفت لا رہی ہے، مہاجر مزدوروں کارکنوں کو بس سے بھیجنے کے لیے فنڈ منظور۔ خبر کے مطابق وزیر اعلیٰ آدتیہ ناتھ یوگی نے آج یہاں اپنی سرکاری رہائش گاہ پر ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ میں لاک ڈاؤن بندوبست کا جائزہ لیتے ہوئے مہاجر مزدوروں کارکنوں سے اپیل کی ہے کہ وہ خود اور اپنے خاندان کو خطرے میں ڈال کر پیدل یا غیر محفوظ گاڑیوں سے گھر کے لیے سفر نہ کریں، کیونکہ ریاستی حکومت اپنے سبھی مزدوروں کارکنوں کو حفاظت اور عزت کے ساتھ واپسی کے لیے جنگی پیمانے پر بندوبست کو یقینی بنا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت مہاجر کارکنوں مزدوروں کو ٹرین سے ریاست میں مفت لا رہی ہے۔ بین الاقوامی نہج البلاغہ ویبینار میں ملک و بیرون ملک کے اسکالرز کا خطاب۔ شعبہ علوم مشرقیہ دانشگاہ لکھنؤ کی جانب سے ہونے والے تاریخی ویبینار کے ڈائریکٹر ڈاکٹر ارشد علی جعفری نے بتایا کہ 16، 17، 18 مئی 2020 کو ہونے والے ویبینار کے پہلے دن کا پروگرام 3 بجے سپہر شروع ہوا، جس میں ملک و بیرون ملک کے عظیم اسکالرز نے بعنوان نہج البلاغہ کی عصری معنویت پر اظہار خیال کیا۔ کورونا سے سبق لے کر مساوی بنیاد پر مواقع تیار کرنے کی ضرورت، پروفیسر رائے۔ تعلیم کے ذریعے مساوی جذبہ پیدا کیا جا سکتا ہے، یاسوب عباس۔ شیعہ پی جی کالج میں آج سے 2 روزہ نیشنل ویبینار کا انعقاد شروع کیا گیا۔ افتتاح لکھنؤ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر آلوک رائے نے کیا۔ ویبینار کا خصوصی موضوع مواقع کی غیر مساویانہ اور جمہوریت کے سامنے چیلنجز رہا، جس میں مقرر خاص مشہور ماہر اقتصادیات اور جے این یو پروفیسر روی شریواستو، اتراکھنڈ حکومت میں تعینات شری سنت کمار سنگھ نے ماہر سبجیکٹ کے طور پر تمام پہلوؤں پر اپنے اپنے خیالات رکھے۔ جب مزدور نہیں تو کیسے شروع ہوں گے فیکٹریاں؟ حکومت نے صنعتوں کو راحت پیکج دے دیا، بہت ساری فیکٹریوں کو شروع کرنے کی اجازت بھی مل گئی، لیکن مزدوروں کی کمی کی وجہ سے پیداوار شروع نہیں کی جا رہی ہے۔ ایک طویل عرصے سے لاک ڈاؤن میں پھنسے مزدوروں کو جب گھر واپسی کا موقع ملا تو وہ اپنے گھروں کی جانب نکل پڑے۔ اب فیکٹریوں میں کام کرنے کے لیے مزدور نہیں مل رہے ہیں۔ علاوہ ازیں سابق وزیر اعلیٰ اتر پردیش اکھلیش یادو کے اوریا حادثے میں ہلاک ہونے والوں کے کنبے کو 1-1 لاکھ روپے دینے کا اعلان کیے جانے اور اوریا سڑک حادثے میں ہلاک مزدوروں کے خاندان کے تئیں صدر کانگریس یوپی کا اظہار افسوس اور یوگی سے استعفے کے مطالبے کی خبر بھی اودنامہ کے آخری صفحے کی اہم سرخیاں ہیں۔ ایک مختصر سے وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ عاشورہ اور چہلم کربلا میں عراق، ایران اور شام کے لیے قافلوں کی روانگی 2 جون سے 4 اکتوبر تک۔ رابطہ کریں الجواد ٹورز۔ ایران، عراق اور شام کے لیے قافلوں کی روانگی 1 جون سے۔ رابطہ کریں کاروان عسکری جی بی ٹورز اینڈ ٹریولز۔ مہندی ٹور اینڈ ٹریولز نے کورونا کے سبب اپنے کسی پیکج کا اعلان تو نہیں کیا ہے، لیکن اپنے اشتہار کو جاری رکھتے ہوئے ماہ رمضان کی مناسبت سے قارئین کے لیے رمضان کی دعا کو اپنا اشتہار بنایا ہے۔ ناظرین کرام، اودنامہ کے ادارتی صفحے پر معصوم مراد آبادی کا مضمون ظلم سہنے سے بھی ظالم کی مدد ہوتی ہے شائع ہوا ہے۔ مضمون نگار لکھتے ہیں کہ تمام حالات کو دیکھتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ حکومت اور اس کی مشینری ایسی تمام آوازوں کو خاموش کر دینا چاہتی ہے جو کسی بھی قسم کے ظلم اور ناانصافی کے خلاف پوری جرأت کے ساتھ بلند ہوتی رہی ہیں۔ سی اے اے مخالف آوازوں پر انسداد دہشت گردی قانون یا این ایس اے کے نفاذ کا معاملہ ہو یا پھر مظلوموں کی داد رسی کرنے والے ڈاکٹر ظفر الاسلام خان پر دیش دروہ کا مقدمہ، یہ سب ان لوگوں کا حوصلہ توڑنے کی سازش ہے جو اس ملک میں مظلوموں کی آواز ہیں اور بے خوف ہو کر ان کے حق میں کھڑے ہوتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ان ظالمانہ کوششوں کے خلاف ہر اس شخص کو اپنے جمہوری حق کا استعمال کرتے ہوئے آواز بلند کرنی چاہیے جو یہاں سر اٹھا کر جینا چاہتا ہے۔ بقول مظفر وارثی، کچھ نہ کہنے سے بھی چھن جاتا ہے اعزاز سخن، ظلم سہنے سے بھی ظالم کی مدد ہوتی ہے۔ اسی صفحے پر پروفیسر صالحہ رشید اپنے مضمون ایک آتم نربھر کی کتھا میں لکھتی ہے کہ پیارے خان کا ٹرانسپورٹ بزنس سالانہ 400 کروڑ کا ٹرن اوور کرتا ہے۔ وہ 700 کروڑ کی لاگت سے ناگپور کے اطراف میں کارپوریٹ آفس تیار کروا رہے ہیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو روزگار دینے کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ جب ان سے بزنس میں کامیابی کے گر کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے ایک مختصر جواب دیا کہ بزنس میں جھوٹ مت بولو۔ ایک اور سوال ان سے کیا گیا کہ وہ کون سی عادت ہے جو ان کی زندگی کو آسان بناتی ہے تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ بغیر نماز پڑھے نہ تو ان کا دن شروع ہوتا ہے اور نہ ہی وہ آفس آتے ہیں۔ جب پیارے خان کی والدہ رئیسہ خاتون سے پوچھا کہ آپ اپنے بیٹے کی ترقی کو دیکھ کر کیا کہیں گی تو انہوں نے بڑی سادگی سے کہا کہ میرے پاس بچوں کو
देने के लिए कुछ खास नहीं था, बस मैंने उनकी तरबियत पर ध्यान दिया। आज जरूरत है रईसा खातून जैसी माओ की अपने बच्चों की तरबियत, तभी हम प्यारे खान जैसे आत्मनिर्भर समाज को दे पाएंगे जो सचमुच स्वदेशी का परचम लहराएंगे। इसी सफे पर आरिफ शजर अपने मजमून बउनवान क्या आत्मनिर्भरता और न्यू इंडिया यही है में लिखते हैं, मुल्क के लाखों मजदूरों ने पहली बार अपने ही मुल्क की मुंतखब हुकूमत के हाथों अपनी बदहाली का इतना तल्ख जायका चखा है कि उन्हें हुकूमत की संगदिली और गंदी सियासत से नफरत हो गई है। बहरकैफ अब यह बात मजदूरों और किसानों को समझ लेनी चाहिए कि मोदी हुकूमत गरीबों के तई उतनी हमदर्द नहीं है जितनी हमदर्द सरमायादारों के लिए है। उन्हें लाने के लिए तैयारे का इंतजाम फौरन कर दिया जाता है, लेकिन गरीब मजदूरों के सिलसिले में हुकूमत की नींद 2 महीने के बाद टूटती है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। आज अवधनामा के अदबी सफे पर बर्लिन जर्मनी में मुकीम आरिफ नकवी की कहानी पहला जूता शाये हुई है। इसके अलावा जवान कलमकार कालम में अब्दुल मन्नान समदी की कहानी हैवान नातिक की दूसरी और आखिरी किस्त शाये हुई है। डॉक्टर ज़ेबा महमूद का मजमून जिगर फन और शख्सियत प्रोफेसर शारिफ दौलवी की पहली किस्त भी अदबी सफे की जीनत है, जिसमें मजमून निगार लिखती है कि प्रोफेसर शारिफ दौलवी की जिगर फन और शख्सियत जिगर शनासी में खिश्त अव्वल की हैसियत रखती है और आज भी इस पाए का मोनोग्राफ तहरीर नहीं किया गया। शारिफ दौलवी की तहरीरें इस बात का बयन सबूत है कि तरक्की पसंद तनकीद ने कभी भी जमालियाती पहलू को नजरअंदाज नहीं किया और इस तरह अपनी दूरबीनी से आश्कार किया है कि जिगर अपने अहद की सबसे मकबूल शायरी के मेयार और मीजान पर खड़े उतरते हैं। वो लिखती है कि शारिफ दौलवी की खासियत यह है कि वो जिस फन पारे पर कलम उठाते हैं उसके मालहू व मालह की तमाम मुताल्लिकात से बहस करते हैं और बतदरीज फन पारे की रूह तक पहुंच जाते हैं। मुतफर्रिक मज़ामीन के सफा पर मोहम्मद उवैस संभली अपने मजमून रमजानुल मुबारक का आखिरी अशरा और शब कद्र में मौलाना मंजूर नोमानी के हवाले से लिखते हैं कि अल्लाह पाक ने शब कद्र को इस तरह मुबहम रखा कि कुरान मजीद में एक जगह फरमाया कि कुरान शब कद्र में नाजिल हुआ और दूसरी जगह फरमाया गया कि कुरान का नुज़ूल माह रमजान में हुआ। इससे इशारा मिला कि वो शब कद्र रमजान की रातों में से कोई रात है। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद निशानदेही के तौर पर फरमाया कि रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में इसका ज्यादा इम्कान है, लिहाजा इन रातों का खास एहतमाम किया गया। दूसरा मजमून मोहम्मद जियाउल हक नदवी का है, जिसका उन्वान है सिला रहमी और उखरवी फवायद, जिसमें उन्होंने सिला रहमी के आखिरत में मिलने वाले फवायद और कता रहमी पर वईदों को हवालों के साथ बयान किया है। तीसरा मजमून मुफ्ती अब्दुल खैर अशरफी मिसबाही का बउनवान रमजान का आखिरी अशरा शब कद्र और मामूलात रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि शब कद्र अल्लाह अज़्ज़ जल्ल का तोहफा है, फजाइल की जामे है, बरक़ात की मंबा है, फरिश्तों से मुलाकात, रब से मुनाजात और लुत्फ व इनायात वाली रात है। यह तोहफा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को मिला है। जामिउल अहादीस में इमाम सुयूती ने नकल किया है कि अल्लाह ताला ने शब कद्र मेरी उम्मत को दिया, अजी कब्ल ये शब किसी और को नहीं दी गई। नाज़रीन, इसी तरह पर सैयद राशिद हामिदी का मनक़बती कलाम भी शाये हुआ है, जिसके कुछ अशार यूं हैं। काबे रूहे मुसलमान है अली ये मुर्तज़ा, क़िबले तक़दीर मर्दा है अली ये मुर्तज़ा, पैकरे ईमान व ईक़ा है अली ये मुर्तज़ा, परतवे आयात क़ुरआन है अली ये मुर्तज़ा, इल्म व इरफान का मदीना है नबी ये मोहतरम, और बाबे इल्म व इरफान है अली ये मुर्तज़ा। नाज़रीन, एक छोटे से वक्फे के बाद हम फिर हाजिर होते हैं। Ruzi's Paradise brings you the biggest offer this Ramzan. You can now shop for Eid even in this lockdown. Suits will be available at your doorsteps. So do not panic and book now on WhatsApp. Contact 9369847771. होम डिलीवरी अवेलेबल। और अब जिलों से अवधनामा की खुसूसी रिपोर्ट। अम्बेडकर नगर में समाज सेवी शरद यादव की तरफ से गरीब एवं असहाय परिवारों को 25 किलो की राशन किट वितरित किया गया। समाजवादी शरद यादव लॉकडाउन के प्रथम चरण से ही गरीब एवं असहाय लोगों को राशन सामग्री वितरित कर रहे हैं। अयोध्या में कल मिले 3 कोरोना संक्रमित व्यक्तियों के ग्रामों में तैनात किए गए सभी अधिकारी एवं कर्मचारी के साथ सर्वे एवं क्षेत्र विसंक्रमित करने हेतु लगाई गई टीमों को बचाए हेतु जिला मजिस्ट्रेट अनुज कुमार झा ने स्वयं निरीक्षण किया और प्रशिक्षित किया। आजमगढ़ में मुंबई से आए युवक की संदिग्ध मौत हो गई। इसके बाद शनिवार को उसकी कोविड-19 रिपोर्ट पॉजिटिव आई तो हड़कंप मच गया। जिले में कोरोना वायरस की यह पहली मौत है। स्वास्थ्य विभाग के प्रोटोकॉल के अनुसार शव का दाह संस्कार कर दिया गया। वहीं परिवार सहित अन्य सदस्यों को हॉस्पिटल में क्वारंटाइन कर जाँच के लिए उनके सैंपल लिए गए हैं। गोरखपुर में लॉकडाउन के समय में फोन द्वारा लोगों को चिकित्सीय परामर्श देने के कारण सुर्खियों में आए मेडिवर डिजिटल हॉस्पिटल ने आज दूर दराज से आ रहे राहगीरों, गोरखपुर के मीडिया कर्मियों और पुलिस कर्मियों को कैल्शियम आयरन की दवाइयां का वितरण किया। वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर अखिलानंद त्रिगुण के निर्देशानुसार इन दवाइयों का वितरण किया गया। डॉक्टर त्रिगुण लगातार टेलीमेडिसिन के माध्यम से लोगों को परामर्श करा रहे हैं, जिसके लिए उन्हें असली योद्धा बताते हुए मेडिवर की ओर से सम्मानित भी किया गया है। मेडिवर डिजिटल हॉस्पिटल ने एक चलता फिरता स्टॉल लगाकर लगभग 200 लोगों को आयरन और कैल्शियम की दवाइयां दी हैं।
कानपुर में इंडियन इंडस्ट्रीज एसोसिएशन ने यूपी फुटवेयर मैन्युफैक्चरर के सहयोग से 3000 चप्पलें प्रवासी मजदूरों, महिलाओं तथा पुरुषों के लिए जिलाधिकारी डॉक्टर ब्रह्मदेव राम तिवारी को भेंट की। ये चप्पलें 6, 7, 8 तथा 9 नंबर की हैं। ये चप्पलें उन प्रवासी मजदूरों को वितरित की जाएंगी जिनके पास चप्पलें नहीं हैं। प्रयागराज में सीआरपीएफ ग्रुप सेंटर पड़िला में शनिवार सुबह एक सनसनीखेज वारदात सामने आई। सीआरपीएफ जवान ने पत्नी और 2 बच्चों की गोली मार दी। इसके बाद जवान ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। घटना की जानकारी होने पर सीआरपीएफ के अधिकारी और जिले के पुलिस अफसर मौके पर पहुंच गए और मामले की जांच कर रहे हैं। थरवाई थाना क्षेत्र में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का ग्रुप सेंटर है। ग्रुप सेंटर में ही रहने वाले 224 बटालियन में ड्राइवर के पद पर तैनात विनोद कुमार यादव प्रयागराज जनपद में मेजा तहसील के सिरसा इलाके का रहने वाला था। उसने शनिवार की सुबह लगभग 6 बजे पत्नी विमला, बेटे संदीप और बेटी सिमरन को गोली मार दी। पत्नी और बच्चों की मौत के बाद उसने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। इससे चारों की मौत हो गई। इस घटना की जानकारी होने पर सीआरपीएफ के जवानों में खलबली मच गई। जवान ने ऐसा कदम क्यों उठाया यह अभी तक स्पष्ट नहीं है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। भरतपुर खटोली रेलवे विभाग के निर्माणाधीन अंडरपास का भाजपा विधायक देवेंद्र नीम ने निरीक्षण किया। रेलवे विभाग के निर्माणाधीन अंडरपास के नीचे भरे पानी को लेकर नाराजगी जताई। जिलाधिकारी से फोन पर वार्ता कर किसानों और ग्रामीणों की समस्या से कराया अवगत। सिद्धार्थनगर में लॉकडाउन के दौरान आम जनमानस को हो रही दिक्कतों को देखते हुए भारतीय बौद्ध महासभा के कार्यकर्ताओं ने कपिल वस्तु बौद्ध स्तूप पर पहुंचकर बौद्ध भिक्षुओं को आर्थिक सहायता प्रदान की। सहायता राशि पाकर भिक्षुओं के चेहरे खिल उठे। महानाम भिक्षु बुद्ध रत्न, भिक्षु रत्न सागर, भिक्षु दया सागर व भिक्षु अभयानंद को 25-2500 रुपए सहायता राशि प्रदान कर उनका आशीर्वाद प्राप्त किया गया। जिला महासचिव राम मिलन गौतम के निर्देशन में यह कार्य किया गया। अलीगढ़ में रियल एस्टेट कारोबारी के परिवार के 6 सदस्यों सहित 12 और कोरोना पॉजिटिव मामले। शुक्रवार देर रात फिर से कोरोना बम फूटा है। कोरोना वायरस के संक्रमण से मृत शहर के रियल एस्टेट कारोबारी परिवार के 6 सदस्यों सहित शहर में कुल 12 और लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। घर बैठे ही करते हैं दुनिया का नजारा, हम पढ़ते हैं सवेरे जब अखबार अवधनामा।